Assalamualaikum, welcome to the Kishmiri class. मैं जो टाटे बचा दो इसे सरे ठीक फिर कार होता है से याद किया आपको ऐसे मुश्किल تحس دميات أصح السفر ويز بابن هنا انت تريد تزغيني وتي picture gitu himaya wanya ake warga shi jidda lag picture jiji da hora يتنا شي باغ مغل باغ وأطمت تثبت اختيارا نشاط باغ كاتسنا نشاط باغ شي English برتلي هيت spelling تقول هيت كاشر برتي شي نستمت أسليت نشاط باغ أم بتشويس بيافاق باغ شالمار باغ هيك شو مغل وي بنومت ठीक है अति विचित्र बड़ा खूबसूरत बाग निशात बागस मज फमवार थे अत फमवार डल किस किनारस पे शालीमार बाग तो अत वो बोने नजर गसान चिनार ट्रीज तो इथे ब्या बाग Yes, अनंत नागस मंच वन अछवल बाग ठीक है मुगल दौर में मुगल बादशाह वही बनोमुत तो ये बड़ा खूबसूरत बाग लेकिन ब्याह बाग यस डाल किसी पे किनारस पे तुलिप गार्डन बनान अत पोज रात ते तुलिप्स गुलाल तुलिप्स अत कस्म वद गुलिलाला अत वन अत बागस वन गुलिलाला तो बे पेरो अकिस फिर नाव निशात बाग शालीमार बाग अछवल बाग गुलिलाला बाग गुलिलाला तो यम करो तुम लर्न ज़बानी ओके जी अल्लाह हाफिज़।